अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ इश्यूज़ के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली तलवादर खिदमत हैं। नाज़रीन, जैसे कि सिंध डॉक्टर्स इत्तेहाद की तरफ से हम ये प्रोग्राम करते हैं ताकि जो डॉक्टर्स के मसाइल हैं उनको हाईलाइट किया जाए, मरीज़ों के मसाइल या जो हस्पतालों में जो मुश्किलात दरपेश आ रही हैं उनको हाईलाइट किया जाए ताकि उसका कुछ तदारुक हो सके, ताकि वो मसले जो हैं वो हल हो सकें। आज हमारा मौजू होगा डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस की हॉस्पिटल के हवाले से काफ़ी हमें जो शिकायत मौसूल हो रही हैं एम्प्लॉइज़ की तरफ से, और उनका ये कहना है कि जो वहाँ की मैनेजमेंट है उनका रवैया एम्प्लॉइज़ के साथ बहुत ही नाजेबा है। सबसे पहले हम आपको उन शिकायत से आगाह करेंगे, आप सुन सकेंगे। शिकायत तो हमारे पास बहुत सारी मौसूल हुई हैं, लेकिन हम एक दो शिकायत आपके सामने रखेंगे और उसके बाद हम अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे। डाव अस्पताल में काम करने वाले डॉक्टर्स या स्टाफ के मसाइल हल करने वाला कोई नहीं रहा है। एक तरफ तनख्वाहें कम दी जाती हैं और दूसरी तरफ अब काम करने का दौरानिया बढ़ाकर 8 घंटे कर दिया गया। एमएस साहब के पास जो भी मसला लेकर जाओ, या तो वो बजाय तहम्मुल से सुनने के बोलता है कि नौकरी छोड़कर चले जाएं। ये उनका तकिया कलाम बन चुका है। जो लोग स्टैंड लेते हैं उनको बग़ैर किसी जवाज़ के नो मोर कर दिया जाता है, जबकि एमएस खुद या दीगर अफसरान कितनी ड्यूटी करते हैं, सारा दिन कहाँ गायब रहते हैं, ये किसी को पता नहीं। अपनी प्राइवेट क्लिनिक चलाने के अलावा उनको बाकी मसाइल से कोई दिलचस्पी नहीं है। नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ कि हम जो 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 भी शिकायत करता है उसका पूरा रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद होता है, लेकिन उसके बावजूद हम पब्लिकली उसकी आइडेंटिटी को अगर वो ना चाहे तो हम ज़ाहिर नहीं करते। तो इस वक्त जो डो हॉस्पिटल है वहाँ के जो एम्प्लॉइज़ में एक बहुत ज़्यादा खौफ पाया जाता है, और वो चाहते हैं कि उनकी जो आइडेंटिफिकेशन है उसको ज़ाहिर ना किया जाए, लेकिन हमारे पास वो रिकॉर्ड में मौजूद होती है। एक और ये कंप्लेंट है, उसको भी हम सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। डाव अस्पताल में मुलाजमीन पर इतना दबाव बढ़ा दिया गया है कि कई डॉक्टर्स और स्टाफ नौकरियां छोड़कर चले गए हैं और कई अफराद दूसरे अस्पतालों में नौकरी तलाश कर रहे हैं। एमएस के पास अब शिकायत करने से अब घबराते हैं, क्योंकि इनको कोई मसला हल नहीं करना होता सिवाय नौकरी से निकाल देने के, धमकी देने के। कई डॉक्टर्स और नर्सों को कई माह से पे स्लिप नहीं मिल रही, ईमेल का जवाब नहीं दिया जाता, स्टाफ को मुख्तलिफ तरीक़ों से तंग किया जाता है और हरासा किया जाता है ताकि वो इनकी ऑफिसों के चक्कर काटते रहे। रमज़ान के महीने में 8 घंटे ड्यूटी का हुक्म सादर कर दिया है। वीसी किसी से मिलता नहीं और एमएस का रवैया इस काबिल नहीं कि उससे बात की जाए। हम सिंध डॉक्टर्स इत्तेहाद और दीगर तंजीमों को गुजारिश करते हैं कि वो इस मामले को देखें। जी नाज़रीन, तो आपने ये सुना कि जो वहाँ के एम्प्लॉइज़ हैं उनको एक तो ये शिकायत है कि वहाँ का जो एमएस है उनका रवैया बहुत ही नाज़ेबा है, और जो उनके पास शिकायत लेके जाते हैं तो बजाय उनको हल करने के वो नो मोर का एक तकिया कलाम उन्होंने अपना रखा है, और लोगों को वो बड़ी तादाद में नो मोर करके और उनको उनकी जॉब उनकी जो है वो टर्मिनेशन हो रही है। इसके अलावा वहाँ पर जो मसाइल हैं उनमें जो सबसे बड़ा जो मसला है वो ये है कि वहाँ के जो वर्किंग आवर्स हैं उनको बढ़ा दिया गया है बगैर किसी जवाज़ के, और वो जहाँ तक मेरे इल्म में है कि वो एक सिंडिकेट का एक फ़ैसला जो है वो अभी सुनाया गया था, जिसके मुताबिक जो एम्प्लॉइज़ की ड्यूटी आवर्स 6 घंटे थे उनको 8 घंटे कर दी गया है। इसके बारे में हम मज़ीद जो है वो उसकी कानूनी क्या हैसियत है, ड्यूटी आवर्स कितने होने चाहिए, इस हवाले से हमारे पास हमारा सिंध डॉक्टर इत्तेहाद का एक लीगल पैनल भी है, उससे भी हम बात करेंगे। मुनवर डहरी साहब, उससे इस बारे में हम बातचीत करें। मुनवर साहब, सबसे पहले तो मैं आपसे एक ये सवाल पूछना चाहूँगा कि जो लेबर लॉ के मुताबिक एक हफ़्ते में एक मुलाजिम कितने आवर्स ड्यूटी कर सकता है? अच्छा डॉक्टर साहब, जो लेबर लॉज के मुताबिक ये होता है, हफ्ते में 40 घंटे होते हैं। 40 घंटे जो होते हैं उनके काम करना होता है किसी भी डिपार्टमेंट, जो उनके लेबर लॉज के मुताबिक ही होते हैं, 40 आवर्स। मनोहर साहब, जैसे कि आपने ये बताया कि जो ना 40 आवर्स की जो ड्यूटी है वो हफ्ते में कोई भी जो है मुलाजिम किसी भी कंपनी का या किसी भी इदारे का जो है वो 40 घंटे से ज़्यादा वो अपनी ड्यूटी नहीं कर सकता, और अगर वो ज़्यादा करता है तो फिर उसको उतना ही रिलैक्सेशन पीरियड देना पड़ता है। तो इस हवाले से मैं आपसे ये भी पूछूंगा कि अगर इस बात पे अमल दरामद
نہ کرے کوئی ادارہ یا کوئی فرد واحد کی طرف سے، یا کچھ جو ہے وہ ہاسپٹلس میں یا اس طریقے کے جو ڈیوٹی آورس بڑھا دیے گئے ہیں، تو اس میں کیا لیگل پروسیڈنگ کیا ہو سکتی ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے تو یہ ہوتا ہے اگر کوئی بھی اس کی وائلیشن کر رہا ہے تو سب سے پہلے آپ جس ڈپارٹمنٹ کے خلاف جا رہے ہیں اس کو آپ پہلے اپلیکیشن دیں گے کہ ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اس کے بعد وہ کیونکہ جب ہم کورٹ میں جائیں گے سب سے پہلے جج ہم سے ہماری گریونس پوچھے گا، بھائی آپ کی کیا گریونس ہے، آپ نے کنسرن ڈپارٹمنٹ سے جو ہے کانٹیکٹ کیا یا نہیں کیا، تو آپ اپلیکیشن دکھائیں گے اس کے تھرو. اور دوسری بات یہ ہے سیکشن 4 کے تحت اگر اس کی وائلیشن ہو رہی ہے تو پھر ہم اس کے اوپر اپلیکیشن یا کیس یا ڈائریکٹ کمپلین فائل کر سکتے ہیں اس کے اگینسٹ. حکومت سندھ ہے اس میں 2 قسم کی ڈیوٹی جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو حساب سے ہوتی ہے جس میں 8 گھنٹے ان کو ڈیوٹی کرنی پڑتی ہے، تو 2 دن ان کو چھٹی دی جاتی ہے، اور جو باقی جو امپلائیز ہیں اگر وہ 6 گھنٹے کرتے ہیں تو ان کو 1 دن چھٹی جو ہے وہ دی جاتی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت جو ادارے اس وقت خود ایک ریاست بن چکے ہیں اور وہ قانون سے بالا تر ہو چکے ہیں، اور وہاں کے جو ایڈمنسٹریشن ہے ان پہ کوئی قانون لاگو نہیں ہوتا، اور وہ اپنے پرسنل انٹرسٹ میں جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو میں یہ بھی عرض کرتا رہا ہوں کہ اگر 8 گھنٹے جو ہے وہ ڈیوٹی امپلائیز کی ہوگی تو پھر جو ایم ایس صاحب کی ڈیوٹی یا جو سنڈیکیٹ کے ممبر ہیں یا جو دوسرے ایڈمنسٹریٹر جو مطلب آفیسرز ہیں ان کی ڈیوٹی 10 گھنٹے ہونی چاہیے، کیونکہ 2 گھنٹے جو بھی ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے اس کو زیادہ ڈیوٹی اس لیے کرنی پڑتی ہے تاکہ امپلائیز اپنی ڈیوٹی سے فارغ ہونے کے بعد ان کے پاس آ کے اپنے مسائل یا جو بھی ان کے ساتھ مسائل ہوں وہ ان کے آگے پیش کریں اور ان کا حل کیا جائے. میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا اپنے امپلائیز کو کہ اگر آپ کو اس طریقے کی کوئی بھی شکایتیں ہوں تو آپ ہمارے اسکرین پہ نظر آنے والی اس ای میل پہ یا جو نمبر آ رہا ہے اس پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں. لیکن یہ میں گزارش کرتا چلوں کہ سندھ ڈاکٹر اطاعت کسی کی پرسنل ڈیزائر پہ یا پرسنل کوئی مفاد کے لیے اگر کوئی شکایت ہوتی ہے تو اس پہ ہم جو ہے وہ اس کو اگنور کر دیتے ہیں. لیکن جو آپ کی شکایت ہے اس کا ایویڈنس ہونا بہت ہی لازمی ہے. اس لیے اگر جن دوستوں نے یہ شکایت کی ہے کہ ایم ایس صاحب خود جو ہے وہ روڈلی پیش آتے ہیں یا وہ مسائل حل نہیں کر رہے یا جو وہ نو مور کا ایک تکیہ کلام انہوں نے اپنایا ہوا ہے، اس کے علاوہ وہ ڈیوٹی سے بھی غائب رہتے ہیں، اور جو دوسرے کنسلٹنٹ ہیں اور جو دوسری ایڈمنسٹریٹو کی جو پوسٹیں ہیں وہ بھی اپنی ڈیوٹی پہ شاید اتنا دھیان نہیں دیتے جتنا ان کو دوسروں سے ڈیوٹی کروانے کا جو شوق ہے وہ زیادہ ہے. تو اس حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ کوئی بھی ایویڈنس جب بھی آپ ایم ایس صاحب کے پاس جائیں آپ اپنی موبائل آن کریں اور ان کی ویڈیو ریکارڈنگ ضرور کریں، ان کے سامنے کریں، کوئی چھپ کے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو ہے وہ پبلک آفس ہے، پبلک آفس میں وہ کس طریقے سے بیہیو کرتے ہیں یہ سب کے سامنے آنا چاہیے. دوسری شکایت شاید یہ بھی تھی کہ جو وہاں کا جو ای میل سسٹم ہے، جو وہاں کا ٹیلی فونک جو ایک رابطے کے ذریعے جو مسئلے حل ہونے چاہیے وہ بھی حل نہیں ہو پا رہے. یہ جتنے بھی فائنینشیل جتنے ریلیٹڈ جو ایشوز ہوتے ہیں اس میں بہت بڑی کرپشن ہوتی ہے، اور یہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ جب رسپانس نہ دیا جائے، جب جو کام جائز طریقے سے ہونا ہے اس کو ڈیلے کر دیا جائے تو اس کے پیچھے ایک کرپشن کا بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے. اور یہ لوگ چاہتے ہیں کہ لوگ تنگ آ کے ان کی آفیسز کے چکر لگائیں اور آخر مجبور ہو کے ان کو وہ جو ہے وہ رشوت جو ہیں وہ آفر کریں تاکہ ان کے کام آسانی سے ہو سکیں. ہم سندھ ڈاکٹر اطاعت کی طرف سے اپنے تمام ڈو یونیورسٹی کے امپلائیز کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہیں گے کہ جب تک آپ متحد نہیں ہوں گے، جب تک آپ آگے نہیں بڑھیں گے تب تک آپ کے مسائل حل نہیں ہوں گے. بہرحال کسی پہ الزام تراشی سے پہلے یہ ضروری ہوگا کہ اس کے خلاف پراپر جو ہے وہ ایویڈنسز ہونے چاہیے. یہ شکایتیں ہمارے پاس موجود ہیں، اس سے کہیں زیادہ شکایتیں ہمارے پاس موجود ہیں، اسی وجہ سے ہم نے یہ پروگرام کیا ہے. اور آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ ایویڈنسز کے ساتھ کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں وہاں پر ایویڈنسز کلیکٹ کریں. اس کے بعد سندھ ڈاکٹر اتحاد اور جو دیگر جو ڈاکٹرز کی تنظیمیں وہ آپ کے ساتھ ہوں گی اور ہم اس جدوجہد میں آپ کا پورا ساتھ دیں گے. اپنے اگلے پروگرام تک ڈاکٹر محمد علی تھلو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.